अस्सलाम वालेकुम, आई एम इस्माइल एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की हमारी वीडियो होगी अबाउट अ फ्रेगरेंस कॉल्ड रसासी ज़ेब्रा, रसासी पोर लुई, आई थिंक सो उसको बोलते हैं। रसासी पोर लुई रसासी, रमज़ल रसासी और 9325 ये इसका मॉडल है। जैसा इंजीनियर साहब नहीं बता रहे होते, मसला नंबर 69 में आप जाके देखें उस तरीके से मैं जो है ना इसके नंबर रखे हुए हैं इन्होंने मुख्तलिफ फ्रेगरेंसेस के। बारीक सी बोतल है। इसके साथ वाली दूसरी जो है मैंने रिव्यू पहले कर दिया उसका, क्रोकोडाइल का, और वो भी आप जाके देखें। वो है डियोर सवाज की का क्लोन, ये है क्रीड एवेंटस का क्लोन। अच्छा, क्रीड एवेंटस के क्लोन्स का मेरे से बहुत सवाल लोग करते हैं। मेरा तो दिमाग पक गया है जनाब। जो सेकंड थर्ड रील खोलो, भाई क्रीड एवेंटस क्रीड एवेंटस क्रीड एवेंटस। अभी तक जनाब अक्सर लोगों की प्रोनाउंसिएशन जो है ना वो ख़राब है, लेकिन वो क्रीड एवेंटस एवेंटस क्रीड एवेंटस क्रीड एवेंटस क्रीड, तो वो पागल हुई हुई है वहाँ। इधर वाले बैठ के बता रहे हैं कि जनाब क्रीड एवेंटस जो हम बना के दे रहे हैं ओरिजिनल से भी बहुत ऊपर है, और ये और वो है जनाब, 500 रुपये में भी बाय करें। चूने पे चूना लगा रहे हैं। फिर इंप्रेशन ब्रांड्स जो हैं उनके अक्सर जो ऊपर परफ्यूम वो बता रहे होते हैं। क्रीड एवेंटस का असल चक्कर ये है कि क्रीड एवेंटस महंगी बहुत है और ओवर हाइप्ड है, तो उसके साथ कंपेयर उन्होंने करना होता है कि हम जो 1500 रुपये की परफ्यूम दे रहे हैं या 2000 या 3000 की परफ्यूम दे रहे हैं, ये एग्जैक्ट है क्रीड एवेंटस के साथ। और क्रीड एवेंटस जो है ना वो 1 लाख इतने की है। उन्हें पता होता है कि आपने कभी क्रीड एवेंटस ओरिजिनल ट्राई नहीं करनी, तो वो इसलिए आपको ये बात बता रहे होते हैं। तो मैंने कहा आपको ये चीज़ बता दूं कि अब जब आप ट्राई ही नहीं एक चीज़ करेंगे तो आप कंपेयर कैसे करेंगे। और वो आपको ये कह के चूना लगाते रहेंगे कि ये आप देखें, हम फलाना बंदा है उसने ओरिजिनल ट्राई की हुई है, वो एक आपको जो है ना वो कोई ना कोई इन्फ्लुएंसर बिठा देंगे कि मेरे पास ओरिजिनल है। ओरिजिनल तो कुछ भी नहीं है, जो ये है वो बस इसी तरह लगे हुए। अब ये देखें, रसासी की तरफ से आती है, क्रीड एवेंटस का क्लोन है, और इसके ऊपर ऐसे ना ज़ेब्रा स्किन वाला फीलिंग आती है। बड़ा मज़े का उन्होंने सिस्टम किया हुआ है। ओवरऑल बॉटल क्वालिटी अच्छी है, लुक अच्छी है। इस परफ्यूम की जो सेंट प्रोफाइल है मेरे ख़्याल से कि वो बहुत ज़्यादा क्लोज़ है उसके रसासी कह रहा हूँ, सॉरी, रसासी तो ये है, क्रीड एवेंटस के वाकई बहुत क्लोज़ है। थोड़ा सा फ्रूटी साइड पे ज़्यादा है, स्पाइसी साइड पे या फिर वुडी और स्मोकी साइड पे नहीं है, जो कि क्रीड एवेंटस के कुछ क्लोन्स हैं इस तरह के जो पुरानी क्रीड एवेंटस को फॉलो करते हैं। लेकिन नई क्रीड एवेंटस जो चल रही है इस वक्त, उससे मिलती हुई सेंट प्रोफाइल अगर आपको चाहिए हो तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। इसकी प्रोजेक्शन बहुत ज़्यादा है, इसकी लास्टिंग बहुत ज़्यादा है, सेंट्रल अच्छा छोड़ती है इसका। लेकिन ये होता है कि किसी दिन ये 4 घंटे लास्ट कर रही है, किसी दिन जनाब ये 8 घंटे लास्ट कर रही है। इसकी कभी समझ नहीं आई मुझे। कई दफ़ा ऐसा हुआ कि भाई लगा के गया है ऑफिस और वापस आया तो घर में फैली भी है। मैंने उससे कहा कब लगाई है, उसने कहा सुबह लगाई भी है। तो वो यानी कि समझ से बाहर है कि कैसे जो है ना एक बंदा 9 to 5 लगा के जाए और उसके बाद आने के बाद 6-7 बजे 8 बजे भी वो खुशबू फैल रही हो, तो ये बहुत ऑकवर्ड है। दूसरी जब खुद लगा के बैठो तो वो आपको थोड़ी बहुत पता नहीं लगता कि आ रही है कि नहीं आ रही। वो हो सकता है नोज़ ब्लाइंड वाला मसला हो, लेकिन उसके अलावा नोज़ ब्लाइंड वाला ना भी हो ना, इसको आप टेस्ट स्ट्रिप पे भी ट्राई करें तो कभी कभी लास्ट नहीं करती। तो ये इसका ना कोई मौसमों के साथ कोई कनेक्शन है, कभी लास्ट कर गई कभी नहीं की, लेकिन डिसेंट है लास्टिंग में, प्रोजेक्शन में अच्छी है, प्रोजेक्शन में काफ़ी अच्छी है, और बॉटल अच्छी है, प्रेजेंटेशन अच्छी है। एज अ क्रीड एवेंटस क्लोन बहुत अच्छी है। अब मैं आपको डिफरेंसेस बता देता हूँ कि इसमें तकरीबन सेम टू सेम नोट्स मेंशन है। अकॉर्ड्स के अंदर क्रीड एवेंटस में सिट्रस ज़रा नीचे आके मेंशनड है, इसमें ज़रा ऊपर मेंशन किया हुआ है उन्होंने, बस ये डिफरेंस आ रहा है फ़िलहाल। और नोट्स में अगर हम जाते हैं तो नोट्स के अंदर इसमें क्रीड एवेंटस में ब्लैक करंट मेंशन है, इधर प्लम मेंशन है, पाइनएप्पल मेंशन है, उधर मिड में पाइनएप्पल है, इधर टॉप पे पाइनएप्पल है, एम्बर ग्रेस, सीडर, एम्ब्रॉक्सन आ गया, पिचुली, काफ़ी सारे मिलते हैं। थोड़ा सा डिफरेंस है, एक दो चीज़ों का डिफरेंस आ रहा है नोट्स के अंदर, लेकिन ये नोट्स जो है ना बेसिकली है तो क्रीड एवेंटस क्लोन ही है। इसको मैं प्राइस इसका आपको बता देता हूँ कि प्राइस इसकी बहुत ज़्यादा है, और ये थोड़ी सी अनजस्टिफाइबल लगती है मुझे कि एक बॉटल जो कि क्लोन होने का मतलब दावा तो नहीं कर रहे, लेकिन क्लोन है और क्लोन के ऊपर आप इतने पैसे लगाएं। अब ये हो सकता है कि कोई बंदा क्रीड एवेंटस यूज़ करता है और वो कह रहा है कि मुझे बेस्ट ऑल्टरनेट बताओ क्रीड एवेंटस का, तो उसमें इस तरह की चीज़ चलाई जा सकती है। 50 ml है और 50 ml होते हुए 7,000 रुपये के करीब मिलती है। 7,000 में 50 ml है तो फिर आप देख लें 100 ml पहुँच गई फिर 14-15 हज़ार रुपये में, तो ये फिर उस हिसाब से एक्सपेंसिव कैटेगरी के अंदर आती है ये। इससे बहुत से सस्ते जो है ना कुछ डिज़ाइनर ब्रांड से काफ़ी सस्ते मिल जाएंगे आपको। 100 ml बॉटल्स 7 to 15,000 में आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। तो ये उस हिसाब से जो है ना मेरे ख्याल से लैग करती है, प्राइस इसकी थोड़ी ज़्यादा लगती है मुझे, लेकिन चीज़ वाकई चीज़ बढ़िया है। ठीक है, अलमशहूर कॉल है, चीज़ बढ़िया है। तो ये बहुत से लोग पसंद करते हैं, मैं बहुत अरसे से इसको ट्राई कर रहा हूँ। ये मेरे ख्याल दूसरी बॉटल है भाई के पास, और भाई तीसरी बॉटल भी मांग रहा था कि कहीं से ढूंढ दो। तो ये जो है ना
جو لوگ یوز کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ چیز وہ واقعی بہت اچھی ہے. تو اس کو بائی کر سکتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے اوریجنل یوز کیا ہوا ہے اور وہ آلٹرنیٹ ڈھونڈ رہے ہیں. تھوڑا سا نا کریڈ ایونٹس کا آتا ہے ایبسلیوٹ. کریڈ ایونٹس ایبسلیوٹ جو ہے نا وہ بہت فائن ہے. تو اسی طرح اگر آپ کلونز میں دیکھیں تو وہ یہ ان باقی کلونز کے مقابلے میں کریڈ ایونٹس ایبسلیوٹ لگتا ہے, کیونکہ باقی اکثر کلونز جو ہے نا وہ کچھ چیزوں میں لیک کرتے ہیں اس کی, یعنی کہ جو ایک نوٹ سے اگلے نوٹ میں جو ٹرانسفارمیشن ہے نا وہ اتنے مزے کی نہیں ہے. اس کی مجھے وہ چیز تھوڑی سی بہتر لگتی ہے. ابھی بھی اسپرے کر لیتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ ٹاپ پہ مجھے کیا فیلنگ آ رہی ہے. اسپرے تھوڑا سا عجیب طرح نکلا ہے لیکن زبردست ہے, بڑے مزے کی اسٹارٹنگ ہے اس کی. اور جو اس کے ٹاپ پہ نوٹس مینشن ہیں وہ لائم, لیمن, برگمونٹ, بلیک پیپر, پلم, پیئر اور پائن ایپل ہے. تو یہ جو ہے نا اس میں لائم والی, برگمونٹ والی فیلنگ, لیمن, ایون لیمن جو صحیح چھلکے والا جو لیمن ہے جب کٹ کرتے ہیں نا وہ والی خوشبو اس کی آ رہی ہے. بلیک پیپر کی آ رہی ہے. ناک کے بال جلانے والے جو ہے نا اسپائسینس ہے اس کے اندر. اس کے بعد اس میں لکھا ہوا ہے, مڈ میں لکھا ہوا ہے جیسمین, فریسیا, للی آف دا ویلی, یہ 3 فلاورز ہیں. پھر بیس میں ایمبر گریس, سیڈر, لیدر, وائٹ مسک, اوک موس اور پچولی. تو پچولی, ایمبر گریس اور جو ہے نا اوک موس والی فیلنگ تو اس میں آ رہی ہے. سیڈر اور لیدر والی فیلنگ اس میں نہیں آتی بیس کے اندر جا کے. تو یہ تھوڑا سا ڈفرینس ہے, یہ میری فیلنگ ہے اس کے بارے میں. باقی جینڈر وائز یونی سیکس ہے, لگا سکتے ہیں دونوں, لیکن میرا خیال سے کہ بہتر ہے کہ میل اس کو لگائیں. کمپلیمنٹ دلواتی ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کریڈ ایونٹس کلونز اتنے زیادہ ہو چکے ہیں مارکیٹ میں کہ اب اگر آپ یہ لگا کے جائیں نا مارکیٹ میں تو اکثر لوگ آپ کو اس لیول کا کمپلیمنٹ نہیں دیں گے جو آج سے کچھ عرصے پہلے کریڈ ایونٹس کو ملتا تھا یا اس کے کلونز کو مل جاتا تھا کہ یار یونیک ہے. اب ہر دوسرے نے ملتی ہوتی خوشبو لگائی ہوئی ہے. 90% لوگوں کی ناک کو فرق نہیں فیل ہوتا کہ جو ہے نا یہ چیز 5000 والی چیز میں اور 2 لاکھ والی چیز میں فرق محسوس نہیں ہوتا. ہماری پاکستانی عوام میں, پاکستانی ہونے کا مسئلہ نہیں ہے یہ مسئلہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو جنرل پبلک ہے اس کے لیے یہ چیز آئیڈینٹیفائی کرنا بہت مشکل ہے کہ اس چیز کی ویلیو اس سے کس طرح زیادہ ہے. تو یہ خواتین کر سکتی ہیں. خواتین اگر برانڈ بائی کرتی ہیں تو وہ جسٹیفائی کرتی ہیں کہ بھائی اگر ہم کو سیم چیز ہی ٹھپا لگا کے دے دی جائے تو اس میں 150 ڈفرینسز بتا دیتی ہیں کہ اس کے اندر کیا کیا چیزیں اچھی ہیں جس کی وجہ سے مہنگا ہے. یہ لیکن بندے نہیں کر سکتے. بندے جو ہے نا وہ ویلیو اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ویلیو ہے جس کی وجہ سے یہ مہنگا ہے. تو اکثر لوگوں کو فرق نہیں فیل ہوگا. آپ اس کو 1000 والا کریڈ ایونٹس کلون گفٹ کر دیں یا آپ اس کو اوریجنل کریڈ ایونٹس گفٹ کر دیں, اگر اس کو بتائیں نا کہ اوریجنل ہے تو اس کو فرق نہیں فیل ہوگا. تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہے نا انتھوزیسٹ کے لیے یہ چیز اچھی ہے کہ یہ چیز بیسٹ ہے اور یہ چیز اس سے ہلکی ہے, یہ چیز اس سے ہلکی ہے, لیکن یہ ہر بندے کے لیے نہیں ہے, عام پبلک کے لیے نہیں ہے. میں شاید یہ ریکمینڈ کر دوں کوئی بندہ بائی کر کے کہ یار یہ وہ مزہ نہیں آیا جو مزہ وہ فلاں 1500 روپے والے امپریشن کا آتا ہے. تو بیسٹ چیز وہی ہے, آپ جو آپ کو پسند آتی ہے وہ بائی کریں. تو اس لیے بائی نہ کریں کہ میں نے آپ کو سجیسٹ کیا ہے. میں آپ کو یہ ان لوگوں کے لیے اسپیشل ویڈیو بناتا ہوں جو لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ بیسٹ آلٹرنیٹ کون سا ہے. تو یہ میرا خیال سے ون آف دی بیسٹ آلٹرنیٹ ہے. اس کے علاوہ میں کچھ مینشن کر دیتا ہوں. ریحان امپیریا بہت اچھا ہے, لیکن ریحان کی اکثر پرفیومز جو ہے نا اوور ہائپڈ ہیں بلا وجہ کی. اسی طرح ریحان امپیریا اوور ہائپڈ ہے, اور ریحان امپیریا اپنی پرائس میں بہت اچھا ہے. تقریباً 3000 سے 4000 کے درمیان یا 4000 کے قریب میں 100 ml ہے وہ, اور یہ 50 ml جو ہے وہ 5-7 ہزار روپے کا ہے. تو اس حساب سے میں ریحان امپیریا کو بہتر کروں گا. لیکن اگر آپ سینٹ پروفائل وائز بات کریں تو یہ ان سے بہتر ہے, اس سے بھی بہتر ہے. آر یو سیریس سے بھی بہتر ہے. یہ جو آتا ہے الدر المکنون بائی لطافہ, اس سے بھی بہتر ہے. ایونٹ آتا ہے بائی میسن الحمرا, اس سے بھی بہتر ہے. ان ساروں سے بہتر ہے. اور ایون CDN کلب دنوی انٹینس مین, اس سے بھی یہ بہتر ہے. اس کے بہت کلوز ہے. اگر آپ اس کا پرفارم ورژن کو کمپیئر کریں نا اس سے, پرفیوم یا پرفارم, اور EDP کو کمپیئر کریں تو اس کی سینٹ پروفائل اس سے ملتی بھی ہے. لیکن ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ یہ پروجیکٹ زیادہ کرتا ہے ان سے. میں نے وہ سارے ٹرائی کیے, میں لمیٹیڈ ایڈیشن یہ وہ سب کچھ ٹرائی کیا ہوا ہے. تو اس کے اندر میرا خیال سے اس میں سب سے اچھا لمیٹیڈ ایڈیشن ہے. اس میں ذرا سٹرس والی فیلنگ بہت زبردست ہے, پائن ایپل کا بڑا تیز نوٹ ہے. لیکن اگر آپ کمپیئر کرنا چاہتے ہیں ان سے تو یہ میرا خیال سے ان میں سے اکثر کو مار کھلا سکتا ہے. لیکن مسئلہ وہیں آتا ہے کہ وہ 200 ml بوٹل تقریباً 20,000 روپے کی مل رہی ہے EDP کی, اور یہ 100 ml آپ کو پڑ جائے گا 14,000 روپے کا یا تھوڑا سا کم. تو یہ اس حساب سے مہنگا ہے. پر ML کاسٹ جو ہے وہ اس کی بہت زیادہ ہے. اس لیے میں اس کو تھوڑا سا ریکمینڈ نہیں کروں گا. اگر آپ بہت زیادہ فائن ڈیٹیلز میں نہیں جا رہے تو آپ یہ بائی نہ کریں. آپ اس کی جگہ EDP بائی کر لیں, جو کہ میرا خیال سے
14,000 रुपये का होगा, मेरा ख्याल है कि 12,000 रुपये का भी मिल सकता है आपको। अरमाफ का क्लब द नवी इंटेंस मैन का EDP बाय कर सकते हैं आप, उसका परफॉर्म वर्जन 150 ml बाय कर सकते हैं आप, उसका लिमिटेड एडिशन बाय कर सकते हैं अगर आपके पास इतने पैसे हैं। अगर आपने एक बोतल लेनी है, उसका अगली लेनी है, उससे अगली लेनी है, तो आप एक दफ़ा वो बड़ा लोटा ले लेंगे ना 200 ml या 150 ml का, तो वो आपका टाइम निकाल जाएगा। सो होपफुली यू लाइक द वीडियो, टॉक टू इन द नेक्स्ट वन।